नूरानी कायदा से शुरू करके पूरे कुरान की तिलावत के असबाब इस अंदाज में बनाए गए हैं कि आप 10 मिनट रोजाना देकर कुरान पढ़ना सीखने के साथ पूरा कुरान नाज़रह खत्म भी कर सकते हैं। हर वीडियो सबक 10 मिनट पर मुश्तमिल है। आप पूरे कुरान के वीडियो असबाक स्क्रीन पर दी गई वेबसाइट या स्क्रीन पर दी गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके डाउनलोड कर सकते हैं। तख्ती नंबर 5 तनवीन। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहा जाता है। और दूसरी बात यह है कि तनवीन के ऊपर गुन्ना भी किया जाता है, यानी इख्फा और इजहार। जिस पे गुन्ना किया जाता है उसको इख्फा कहा जाता है और जिस पे गुन्ना नहीं किया जाता उसको इजहार कहते हैं। गुन्ना नाक में आवाज़ को ले जाने को गुन्ना कहा जाता है। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन मिन मुन, बा दो ज़बर बन। बा के साथ जो अलिफ लिखा हुआ है, जब इसके हिज्जे करेंगे तो अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। बा अलिफ दो ज़बर बन नहीं पढ़ा जाएगा। जितने भी हैं जैसे मीम अलिफ दो ज़बर मन, वाव अलिफ दो ज़बर वन, ये नहीं पढ़ा जाएगा। बा दो ज़बर बन, बा दो ज़ीर बिन, बा दो पेश बुन, बन बिन बुन, वाव दो ज़बर वन, वाव दो ज़ीर विन, वाव दो पेश वुन, वन विन वुन, फा दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फुन, फन फिन फुन, सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सन सिन सुन, ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन, सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सन सिन सुन, صاد दो ज़बर सन, صاد दो ज़ेर सिन, صاد दो पेश सुन, सन सिन सुन, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेशतुन, तन तिन तुन, दाल
دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 طا دو زبر طن طا دو زیر طن، اور اس کے اوپر غنہ نہیں ہوگا، طا دو پیش تن طن طن تن، را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رون رن رین رون، نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 نن، لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 لن، ضاد دو زبر ظن ضاد دو زیر ظن ضاد دو پیش ظن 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 ظن، یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون، شین دو زبر شن شین دو زیر شن شین دو پیش شن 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 شن، جیم دو زبر جن جیم دو زیر جن جیم دو پیش جن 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 جن، کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 کن، قاف دو زبر قن قاف دو زیر کن قاف دو پیش کن قن قن قن، خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 خن، غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 غن، ح دو زبر حن ح دو زیر حن ح دو پیش حن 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 حن، عین دو زبر عن عین دو زیر عن عین دو پیش عن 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 عن،
ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن، حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ناظرہ قرآن پڑھنا سیکھنے کی ان ویڈیوز کے ساتھ حضرت مولانا محمد اکرم آوان رحمۃ اللہ علیہ کی فرقہ پرستی سے پاک، سمجھنے میں آسان اور موجودہ زمانہ کے مطابق بیان کی گئی قرآن کی تفسیر کے آڈیو بیانات بھی سنیں۔ یقین کریں یہ بیانات سن کر آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اللہ کے ذکر کا ایسا طریقہ سیکھیں جس سے آپ کا دل اور جسم کا ہر ذرہ اللہ اللہ کا ذکر کرنے لگ جائے گا۔ آپ یہ سب ناظرہ قرآن کے لیے بتائی گئی اپلیکیشن انسٹال کر کے یا ویب سائٹ سے حاصل کر سکتے ہیں۔